अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। हमारा वीकली प्रोग्राम जो कि 11 से लेकर 17 अप्रैल तक होगा। 11 से 17 अप्रैल तक अगर हम लोग देखें तो हमारे पास जो इस्लामी तारीखें बनती हैं, 9 तारीख से लेके 15 रमज़ान तक का ये मुक़द्दस महीना जो चल रहा है, उसका एक अशरे से दूसरे अशरे की तब्दीली है। और इसके साथ साथ इस्लामी तौर के ऊपर विसाल है बीबी खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, और इसके अलावा नज़ूल अंजील का भी दिन आएगा। इसी हफ्ते में रोज़े मुवाख़ात होंगे यकम हिजरी के दिन, और इसके साथ साथ इसी हफ्ते के बिल्कुल इख्तिताम वाले दिन, इतवार वाले दिन 17 तारीख को मिलाद मसूद है हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम 3 हिजरी मुताबिक। तो ये बहुत ही ज़्यादा रूहानियत से भरपूर हफ़्ता है, जहाँ पर रमज़ान की खूबसूरत रातें हैं, सहरी के एतबार से, तरावी के लिहाज से, कुरान की तिलावत के एतबार से, और इबादत व वज़ाइफ और दुआओं के लिहाज से। इसके साथ साथ हफ़्ते की जो इब्तिदा हुई शर्फ़ शम्स की खूबसूरत सादतों से, जो कि यूनानी एतबार से था, वैदिक सिस्टम से भी इसी महीने में हमें शर्फ़ शम्स इंशाअल्लाह देखना नसीब होगा, माह रमज़ान में ही। तो इस एतबार से बहुत सारे ऐसे अहबाब जिन्होंने कांटेक्ट किया वज़ाइफ के लिए, दुआओं के लिए, कौन से अमाल आप लोग करना चाहते हैं, और इवन कुछ लोगों ने कुरानी नकूश बनवाने के लिए या लोहे शम्स की अलवाब बनवाने के लिए भी कांटेक्ट किया। तो ऐसे तमाम अहबाब को उम्मीद है कि आप लोगों को तमाम तर चीज़ें मिल चुकी होंगी, और इसी खूबसूरत सादतों से अगर आप लोग वैदिक सिस्टम के तहत फ़ायदा इस्तिफ़ादा हासिल करना चाहते हैं, तो उस एतबार से भी आप लोग कुरानी वज़ाइफ और दुआएँ उस टाइम में पढ़ सकते हैं। शम्स की साथ आप लोग ज़ंजानी जंतरी से भी देख सकते हैं, 12 इमामिया जंतरी से, अलबैरूनी तकवीम से, इवन हमारा जो मंथली मैगज़ीन आता है आईना किस्मत, उससे भी देखी जा सकती है। इसके साथ साथ आप लोग माह अप्रैल की क्योंकि इब्तिदा है, और ज़ंजानी जंतरी 2022 अभी तक अगर आप लोगों ने नहीं मार्केट से परचेज़ की, तो उसका PDF फ़ाइल आप लोग मेरे मोबाइल नंबर के ऊपर मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करके मंगवा सकते हैं, और 12 इमामिया जंतरी भी PDF की सूरत में मंगवा सकते हैं। और इनाम लकी नंबर्स अलबैरूनी तकवीम आप लोग मुझसे PDF फ़ाइल की सूरत में मंगवा सकते हैं 2022 की। माह अप्रैल का शुमारा भी मंगवा सकते हैं। तो ये तमाम तर चीज़ें PDF फ़ाइल की सूरत में मौजूद हैं। आप लोग अगर अपने मोबाइल स्क्रीन्स के ऊपर, अपने कंप्यूटर स्क्रीन्स के ऊपर पढ़ना चाहते हैं, तो आप लोग बड़ी आसानी सिंपली एक व्हाट्सएप मैसेज करेंगे मेरे मोबाइल नंबर के ऊपर PDF, और जिस चीज़ की PDF आपको चाहिए वो मैं आप लोगों को इंशाल्लाह भिजवा दूँगा। तो आइए बढ़ते हैं, हम लोग पूरे वीक के हालात देखते हैं इल्म नजूम के एतबार से, और देखते हैं कि इल्म नजूम के लिहाज से ये हफ़्ता कितना ज़्यादा खूबसूरत गुजरेगा। एरीज़ बुर्ज हमल, एरीज़ वालों का ये पूरा वीक देखा जाए तो हस्बे मंशा गुजारते हुए नज़र आते हैं, ख्वाहिशात की तकमील रहती हुई नज़र आएगी। काफ़ी हद तक आपकी ज़िंदगी में अच्छे और मुखलिस अहबाब की शमूलियत नज़र आती है, दरीना ख्वाहिशात की तकमील रहती हुई नज़र आती है। इवन आप लोग अपने हल्का अहबाब में वसत देख सकते हैं। कुछ ऐसे अहबाब भी आपकी ज़िंदगी में शामिल हैं जो कि आपके इज़्ज़त, रुतबे और वक़ार में इज़ाफ़े का सबब बनेंगे, या फिर आप लोगों के रुके हुए काम गवर्नमेंट की सतह के ऊपर, गवर्नमेंट या हुकूमती इदारों की सतह के ऊपर जो रुके हुए काम हैं वो काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पूरे हो जाएंगे। इसके साथ साथ ये पूरा वीक आप लोगों का कोर्ट कचहरी लिटिगेशंस के एतबार से भी काफ़ी खूबसूरत है। आमदनी के लिहाज से देखा जाए तो हस्ब मंशा आप लोग काफ़ी अच्छी प्लानिंग्स के साथ अपनी फाइनेंशियल पोजीशन को स्टेबल रखे हुए नज़र आते हैं। अखराजात आपके कंट्रोल्ड हैं, नागहानी तौर के ऊपर कुछ इतने एक्सपेंसेस भी नज़र नहीं आते। कुव्वत फ़ैसला में खूबसूरती, बेहतरी, पायदारी, स्ट्रेस का ख़ात्मा, डिप्रेशन का ख़ात्मा, रिश्तों में खूबसूरती, अजीज़ व अकारिब की तरफ से ताउन का मिल जाना, मावनत का मिल जाना, आप लोगों के सफ़र का इरादा हो तो सफ़र आप लोगों के लिए वसीला ज़फ़र साबित। और इसके अलावा ऐसी इन्वेस्टमेंट्स जो कि अजीज़ों के साथ, सिबलिंग्स के साथ, दोस्तों के साथ मिलकर कर रखी हैं, उनमें भी काफ़ी हद तक फ़वाइद इंशाल्लाह देख सकेंगे। इसके अलावा ये पूरा वीक देखें, प्रॉपर्टी में, खानगी माहौल में, ज़मीन जायदाद में, ट्रेडिंग के एतबार से जितनी भी प्रॉब्लम्स आप लोगों ने फ़ेस की वो माजी का हिस्सा था। ये हफ़्ता आप लोगों के लिए खुशबख्तियों से भरपूर होगा। खानगी माहौल में मुस्बत पहलू शुमार रहते हुए नज़र आते हैं। वालिदैन की शफ़क़त, दुआएँ, उनकी शमूलियत, उनकी मदाखलत, उनकी एडवाइज़ की वजह से आप लोगों की ना सिर्फ प्रैक्टिकल लाइफ में बेहतरी आ जाएगी,
بلکہ آپ لوگوں کی ازدواجی زندگی میں بھی خوبصورتی رہ سکتی ہے۔ شریک محبت کے ساتھ تھوڑی سی حساسیت موجود ہے۔ شریک محبت کے ساتھ بیٹھ کے چیزوں کو سارٹ آؤٹ کرنا، یا پھر اظہار محبت میں تھوڑا سا رک جانا، یا اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کے روز و شب میں یا ان کی میڈیکلی طور کے اوپر تھوڑا سا ہیلتھ میں آپ لوگوں کو اضافی توجہ کی اشد ضرورت ہوگی۔ ملازمتی ذمہ داریاں آپ لوگوں کے قدرے بہتری کی طرف آنا شروع ہو جائیں گی۔ جو پرابلم چل رہی تھی وہ انشاءاللہ سلجھنا شروع ہوں گی۔ معاملات زندگی خوبصورت رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ لوگوں کا یہ پورا ویک آپ لوگوں کی مشترکہ معاملات ہوں یا ذاتی بزنس کے اعتبار سے چیزیں ہوں، ہر دو لحاظ سے معاملات زندگی آپ لوگوں کے خوبصورت نظر آتے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کے کام میں تسلسل ہے، بہتری ہے، بحالی ہے۔ شراکتی معاملات میں چیزیں جو رکاوٹ کا شکار تھیں یا سست روی کا شکار تھیں، ان میں بحالی اور بہتری نظر آتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے تعلیمی معاملات میں بھی آپ لوگوں کی کچھ پروگرس بہتر نظر آئے گی۔ آپ لوگوں کی پریزنٹیشنز یا آپ لوگوں کی ایسی چیزیں جو اسائنمنٹ سے ریلیٹڈ ہیں، یا ایون ایگزامز یا پری اسٹینڈ اپس کے اعتبار سے کچھ چیزیں ہیں، تو معاملات زندگی سٹڈیز کے اعتبار سے بھی آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک ہفتے میں خوشگوار رہ پائیں گے۔ بیرون ملک سے جڑی ہوئی جتنی بھی خواہشات ہیں یا کوئی انویسٹمنٹس ہیں، یا آپ لوگ سفر کا ارادہ بنائے ہوئے ہیں، یا ویزا آپ لوگوں نے اپلائی کرنا ہے ابراڈ کا، تو اس اعتبار سے تھوڑا سا آپ لوگوں کو پرابلمز رہتی ہوئی نظر آتی ہیں، لیکن یہ جز وقتی ہوں گی، جلد حل بھی ہو جائیں گی ویکینڈ سے پہلے۔ تو اس اعتبار سے بہت زیادہ چیزوں کو اپنے ذہن کے اوپر سوار مت رکھیے۔ یہ برا ویک حسب منشا، حسب خواہشات، کریئر میں بہتری، عزت رتبے کی بحالی اور دوسروں سے فیورز ملنے کا ویک ہے۔ اس برے ویک میں آپ لوگ اپنے معاملات زندگی کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے جو روحانی برکت کے طور پر صدقہ دیں گے، وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا روزانہ کی بنیاد کے اوپر حسب توفیق کنتم یا باجرہ۔ برجوس، اور آپ لوگوں کا یہ پورا ویک انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ تھوڑا سا سٹل نظر بد کے اثرات آپ کے اوپر رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور انہی نظر بد کے اثرات کو آپ لوگوں کو تھوڑا سا اضافی توجہ کی اشد ضرورت رہے گی۔ آمدنی سے جڑے ہوئے معاملات میں بھی تھوڑی سی پلاننگز اگر آپ لوگ پہلے سے کر لیں تو مالی طور کے اوپر بھی چیزیں آپ کی کافی حد تک انشاءاللہ سٹیبل رہ سکتی ہیں۔ ادروائز اس ویک میں تھوڑا سا ایکسپینسز آپ کے بڑھنے کی انڈیکیشنز ہیں، ناگہانی طور کے اوپر کچھ اخراجات آ سکتے ہیں، تو اس اعتبار سے تھوڑی سی سیونگز یا پلاننگز آپ کے پاس پہلے سے رہنی چاہیے۔ اس پورے ویک میں آپ لوگوں کی سوچ میں تھوڑی سی جلد بازی بھی نظر آتی ہے، بحث و تکرار سے حد درجے رکے رہیے۔ تنقید آ رہی ہے یا آپ کی بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا جا رہا، سمجھا نہیں جا رہا، تو صبر و استقامت کا دامن تھامے رکھیے۔ قطعی طور کے اوپر لوز ٹاک یا کسی بھی طور کے اوپر اپنے غصے کو آپ لوگ کنٹرول نہ کر پائیں، یا کچھ فی البدی ایسی چیزیں کہہ جائیں جس کے بعد میں آپ کو تھوڑا سا پشیمانی رہے، تو یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں جن میں اگر آپ لوگ تھوڑا سا ٹھہراؤ رکھیں، طبیعت میں رک جائیں، تو معاملات زندگی آپ کے بہتر رہ سکتے ہیں۔ ادروائز بحث سوائے طول پکڑنے کے کچھ نہیں دلائے گی، اور معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے پرابلماتک ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو فیملی ممبرز کی طرف سے آپ کی خواہشات کا پورا ہو جانا، آپ کے کریئر کاروبار میں چیزوں کو آگے بڑھانے کے لیے بہتر مواقع ملنا، اس کے ساتھ ساتھ نئی انویسٹمنٹس کے لیے جو پلاننگز چل رہی تھی، ان پلاننگز کو عملی طور کے اوپر آپ لوگ اگر چیزوں کو شروع کرنا چاہتے ہیں تو تب بھی معاملات زندگی آپ کی خوبصورت ہیں۔ مشترکہ مفادت کے جتنے کام ہیں ان میں تخلیق پیدا کرنا، کچھ اپنے پہلے سے کیے گئے اقدامات یا اپنے ایگریمنٹس کو دوبارہ سے رینیو کرنا، یا پھر کچھ ریفارمز کی طرف لے کے جانا، یا اپنے معاملات جو مشترکہ طور کے اوپر ہیں ان میں کچھ نئی انویسٹمنٹس کے بارے میں سوچنا، تو اس ویک میں ایسی تمام تر چیزیں آپ لوگوں کے لیے خوبصورت ہیں۔ اس کے ساتھ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو معاملات محبت، اور اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو یہ دو چیزیں آپ لوگوں کے لیے اس پورے ویک میں تھوڑی سی سینسٹیو ہیں، اضافی توجہ کی حامل رہیں گی۔ شریک محبت شاید آپ کی بات کو اس لیول کے اوپر نہ سمجھ سکے جس لیول کے اوپر آپ لوگ اس کو سمجھا رہے ہیں، یا جس فریکوینسی پہ آپ لوگ بات کر رہے ہیں شاید وہ آپ لوگوں کی مینٹل فریکوینسی کو نہ سمجھ پائے، تو اس چیز کے بارے میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا اس ویک میں اضافی توجہ یا احتیاط رکھنی چاہیے، یا اس چیز کو ذہن میں رکھیں کہ دوسرے فرد کی رائے آپ کے خلاف بھی ہو سکتی ہے، یا وہ آپ کی بات کو شاید سمجھنے سے قاصر بھی رہے، تو اس اعتبار سے بھی چیزوں کو تھوڑا سا سمجھ کے چلیے۔ اس کے ساتھ ہی پورا ویک دیکھا جائے تو ملازمتی ذمہ داریوں میں حاسد قسم کے لوگوں سے تھوڑی سی لیگ پولنگ رہنے کی انڈیکیشنز موجود ہیں، لیکن
آپ کی جاب سے جڑے ہوئے معاملات ہیں، آپ کی ذمہ داری جو آپ لوگ انجام دے رہے ہیں وہ بیسیکلی آپ لوگوں کے عزت اور رتبے کے بحالی کا سبب ہوگا۔ مشترکہ طور کے اوپر جتنے کام ہیں یہ خوبصورت نظر آتے ہیں۔ ازدواجی طور کے اوپر ریلیشن شپ میں مزید پختگی نظر آتی ہیں، یا کوئی ناراضگیاں چل رہی ہیں، مس انڈرسٹینڈنگز ہیں، پرابلمس ہیں، تو مل بیٹھ کے چیزوں کو سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کافی خوبصورت ہے۔ کورٹ کچہری لٹیگیشنز یا بیرون ملک سے جڑے ہوئے معاملات بھی اس ویک میں قدرے آپ لوگوں کے حسب منشا رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور قدرے کوئی اچھی صورت آپ لوگوں کے لیے بن پائے گی کہ لٹیگیشن سے جڑے ہوئے معاملات میں آپ کو ذہنی طور کے اوپر سکون مل جائے۔ اس کے ساتھ اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو آپ لوگوں کے حلقہ احباب میں کچھ اعلیٰ شخصیات جو موجود ہیں ان کی طرف سے آپ کے کچھ رکے ہوئے کام بہتر ہو جانا، یا پھر آپ کو ان کی طرف سے کوئی ایڈوائزز مل جانا جس سے آپ کے کریئر میں بہتری آ جائے۔ اس پورے ویک میں نظر بد کے معاملات سے محفوظ رہنے کے لیے آپ لوگ جو اپنا صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ جو بنائے برج جوزا، برج جوزا آپ لوگوں کا یہ پورا ویک دیکھا جائے تو آپ لوگوں کی قوت فیصلہ میں بہتری نظر آتی ہے، بحالی نظر آتی ہے، آپ لوگوں کا چیزوں کو سمجھنے کا جو معیار ہے وہ بہتر ہوتا ہوا نظر آئے گا، جس اعتبار سے چھوٹی چھوٹی پرابلمز، مس انڈرسٹینڈنگز، کریئر سے جڑی ہوئی، روزمرہ زندگی سے جڑی ہوئی، رشتوں کے اعتبار سے، سبلنگز کے لحاظ سے بلا وجہ کی غلط فہمیاں آپ کی انشاءاللہ اس ہفتے میں دور ہو جائیں گی۔ معاملات زندگی خوبصورت ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس پورے ویک میں آمدن سے جڑے ہوئے معاملات میں بھی چیزیں مثبت ہونے کی انڈیکیشنز موجود ہیں۔ مالی طور کے اوپر جو ویک پچھلا آپ نے گزارا ہے اس میں جو بلا وجہ کی پرابلمز رہیں، یا اخراجات آپ کے بلا وجہ انکریز ہو جائے، یا ناگہانی طور کے اوپر کچھ ایکسپینسز آپ لوگوں کو فیس کرنے پڑے، اس ویک میں انشاءاللہ ایسی کوئی چیز نہیں ہوگی، جس وجہ سے معاملات زندگی آپ کے خوبصورت رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ کہ پورا ویک دیکھا جائے تو بہن بھائی یا عزیز و اقارب ان کے ساتھ مل کے اگر آپ لوگ کوئی چیزیں انجام دے رہے ہیں تو آپ لوگوں کے عزت اور رتبے میں بحالی کا سبب ہوگا۔ خانگی ماحول میں خوبصورتی یا پراپرٹی، گھر کی شفٹنگ، سواری کی تبدیلی کے اعتبار سے بھی معاملات زندگی آپ کے لیے خوبصورت ہیں۔ حسب منشا آپ لوگوں کے کچھ معاہدے طے پا جائیں گے جو کہ آپ کے پراپرٹی سے لنک اپ ہیں، یا آپ کی وہیکل سے چیزیں ریلیٹ کرتی ہیں۔ محبت سے جڑی ہوئی معاملات زندگی میں بلا وجہ کی جو پرابلمز تھیں، مس انڈرسٹینڈنگز تھیں، یا پھر شریک محبت سے بلا وجہ اختلاف چل رہا تھا، بحث و تکرار تھا، تو یہ ویک آپ لوگوں کا خوبصورت ہے کہ معاملات زندگی میں چیزیں بہتر ہوں گی۔ حاسد قسم کے لوگوں کی حد بندی ہے، آپ لوگ کافی بہتر انداز میں، بہتر تدارک کے ساتھ اپنے محبت سے جڑے ہوئے معاملات کو بہتر بنا پائیں گے۔ اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کی زندگی سے بھی جڑے ہوئے جو تھوڑا سا فرسٹریٹڈ ماحول کریٹ تھا، یا نفسیاتی طور کے اوپر کچھ پرابلمز چل رہے تھے، تو معاملات زندگی وہاں پہ بھی انشاءاللہ خوبصورت ہوں گے۔ فزیکل ہیلتھ میں تھوڑی سی احتیاط کی سٹل ضرورت ہوگی، لیکن ملازمتی ذمہ داریاں ہوں یا آپ کے مشترکہ طور کے اوپر کچھ کام ہوں، اس ویک میں قدر حسب منشا طے پاتے رہیں گے۔ ازدواجی طور کے اوپر شریک حیات کی طرف سے آپ لوگوں کو کچھ بہتر ایڈوائزز، روحانی طور کے اوپر مورل سپورٹ، یا پھر اس کے نصیب کی وجہ سے آپ کے کچھ چیزوں میں بہتری یا بحالی آ جانا، یہ بھی آپ لوگوں کے لیے اس ویک میں خوش بخت ہے۔ مذہب، روحانیت، فلاحی کاموں کی طرف رجحان کر رہنا، یا پھر تعلیمی طور کے اوپر کچھ معاملات ترتیب دینا بھی آپ لوگوں کی زندگی میں خوبصورت نظر آتے ہیں۔ بیرون ملک سے جڑی ہوئی ٹریولنگ سے ریلیٹڈ چیزیں ہوں یا انویسٹمنٹ سے جڑی ہوئی چیزیں ہوں، اس ویک میں شروعات کرنا، ویزا اپلائی کرنا، کچھ انویسٹمنٹ شروع کرنا، یا ٹریڈنگ کا کام ابتدا کی طرف لے کے جانا بھی آپ لوگوں کے لیے اس ویک میں فیوریبل انشاءاللہ ثابت ہوگا۔ اس پورے ویک میں حلقہ احباب سے جڑے ہوئے کچھ افراد آپ لوگوں کو لٹیگیشنز، کورٹ کچہری یا پھر وراثتی معاملات میں بھی سپورٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ان کے کچھ آئیڈیاز یا ان کی کچھ تخلیقی صلاحیتوں کی بنیاد کے اوپر آپ اپنے معاملات جو کہ روزمرہ سے جڑے ہوئے ہیں ان میں بھی کچھ چیزیں بہتر دیکھ پائیں گے۔ اس پورے ویک میں آپ لوگ جو اپنا روحانی برکت کے طور کے اوپر صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ کینسر، برج سرطان، برج سرطان آپ لوگوں کا یہ پورا ویک انالائز کیا جائے تو ہفتے کی ابتدا تھوڑا سا ذہنی طور کے اوپر غیر مستقل مزاجی سے یا انسٹیبل فیلنگ سے ہوتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن جیسے ہی پہلا دن گزرے گا آپ لوگوں کی قوت فیصلہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گی، مستقل مزاجی آنا شروع ہو جائے گی، سوچ میں مثبت پہلو شمار ہوں گے، حساسیت سے باہر نکلیں گے، اور تصویر کا دوسرا رخ دیکھنے کے بعد جو فیصلے آپ لوگ کریں گے وہ کافی پائیدار رہ پائیں گے۔
इसके अलावा ये पूरा वीक देखा जाए तो ये पूरा वीक आप लोगों का आमदन के एतबार से बहुत खूबसूरत है, स्पेशली ऐसे अफराद का जो कि अपने आबाई शहर या वतन से दूर कुछ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ट्रेडिंग से रिलेटेड चीज़ें कर रहे हैं, फॉरेक्स एक्सचेंज है या फिर स्टॉक एक्सचेंज पे कुछ इन्वेस्टमेंट्स का इरादा हो, तो ये वीक आप लोगों का कदरे निस्बतन बेहतर रहेगा। इसके अलावा सफ़र का इरादा हो तो सफ़र आप लोगों के लिए वसीला ज़फ़र और सफ़र से आपके इज़्ज़त और रुतबे में इजाफा, इसके साथ साथ सफ़र से जुड़े हुए जो अफराद हैं या सफ़र से जुड़ी हुई जो ख्वाहिशात हैं वो आप लोगों की इस वीक में इंशाल्लाह पूरी हो जाने से आप लोगों को ज़हनी तौर के ऊपर काफ़ी सुकून नसीब होगा। खानगी अफराद की तरफ से थोड़ी सी चीज़ें आप लोगों के लिए एहतियाती तदाबीर की सूरत में रहती हुई नज़र आती हैं, स्पेशली फैमिली मेम्बर्स की ख्वाहिशात का एहतराम करना या उनकी ऐसी चीज़ें जो आपकी ज़ात से मुंसलिक हैं उनका ना चाहते हुए भी पूरा कर देना आपके लिए अच्छा ज़रूरी होगा। ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी सवारी से जुड़े हुए जितने भी मामलात हैं या इन्वेस्टमेंट्स हैं उनमें फ़ैसले करने से पहले या इन्वेस्टमेंट्स करने से पहले, इवन घर की तज़ीनो आराइश के बजट को तरतीब देने से पहले, या आप लोग अगर घर को शिफ्ट करना चाहते हैं तो इस एतबार से भी चीज़ों को थोड़ा सा पहले से इजाफी तवज्जो या इजाफी तरतीब या प्लानिंग्स लाजमी तौर के ऊपर करें और बुज़ुर्गों से वक्फा से मुशावरत करते रहें ताकि घर का माहौल जो है वो खुशगवार ही रहे। इसके अलावा इस पूरे वीक में देखा जाए तो मोहब्बत से जुड़े हुए मामलात भी थोड़े से हसासियत का शिकार हैं। स्टिल शरीक मोहब्बत शायद आपकी बात को इतने बेहतर अंदाज में ना समझ पाए जिस तरह आप लोग उसको समझाना चाहते हैं, कायल करना चाह रहे हैं, तो इस एतबार से किसी तीसरे फ़र्द की शमूलियत आपकी मोहब्बत से जुड़े हुए मामलात में प्रॉब्लम्स को कम कर सकता है। इसके अलावा अगर आप लोग साहिब औलाद हैं तो औलाद के नफ्सियाती तौर के ऊपर जितने इश्यूज़ हैं या फिर ऐसी प्रॉब्लम्स जो कि बेसिकली उनकी स्टडी से रिलेट कर रही हैं या सोच या जहन का उलझाव है, बिखराव है, उसको इजाफी तवज्जो और वक्त की अशद ज़रूरत होगी। फ़िज़िकल हेल्थ में आप लोगों के लिए निस्बतन बेहतरी है, सेहत जिस्मानी बेहतर होती हुई नज़र आती है, मुलाजमत से जुड़े हुए जो जिम्मेदारियां हैं उनमें खूबसूरती रहती हुई नज़र आएगी, गैबी तौर के ऊपर कुछ आपकी माली तौर के ऊपर मदद हो जाना या कहीं पर रुके हुए पैसे हैं तकाजा करने से वो मिल जाना, इस वीक में आप लोगों के लिए इस एतबार से चीज़ें फेवरेबल हैं। मुश्तरका तौर के ऊपर जितने भी मामलात हैं उनमें माली तौर के ऊपर चीज़ों में फेवर होना या फिर इन्वेस्टमेंट का इरादा हो किसी ख़ास मकसद के तहत कि किसी के साथ मिल के, तो तब भी ये वीक आप लोगों के लिए काफ़ी खूबसूरत है। शरीक हयात के नसीब या उसके एडवाइज़ या उसकी शमूलियत की वजह से आप लोगों को काफ़ी हद तक माली तौर के ऊपर भी फेवर्स मिल सकती हैं और आप लोगों को रूहानी तौर के ऊपर भी मोटिवेशन लेवल इंशाल्लाह इंक्रीज़ होगा। इसके साथ साथ आप लोग के ऐसे मामलात ज़िंदगी जो कि विरासत से लिंकअप करते हैं या कोर्ट कचहरी से लिंकअप कर रहे हैं, तो इस एतबार में आप लोगों को थोड़ा सा बुज़ुर्गों की मुशावरत के मुताबिक चलना चाहिए, क्योंकि दूसरों की मुशावरत के मुताबिक ही मामलात ज़िंदगी अंजाम देंगे। विरासती या लिटिगेशन के एतबार से तो तभी ही फ़ायदा होगा, क्योंकि आपकी अपनी सोच या आपके अपने इक़दामात इतने ज़्यादा मेयारी नज़र नहीं आते कि मामलात ज़िंदगी आपके लिए कुछ खूबसूरत रहें लिटिगेशंस में या विरासत में। ये पूरा वीक आप लोगों को अपने करियर से जुड़े हुए जितने भी मामलात हैं, कुछ नए मुआहदे करने का इरादा हो या फिर ऑलरेडी जो पहले से कुछ एग्रीमेंट चल रहे हैं उनमें कुछ रिफॉर्म्स करने का इरादा हो, तो तब भी ये वीक आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मजबूत है। लेकिन नए काम की शमूलियत अगर करना चाहते हैं तो सिर्फ उसी में रहिए जिसका पहले से आपको तजर्बा है। कुछ नए तजर्बे की तरफ बढ़ेंगे तो तब आपके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। हल्का अहबाब से जुड़े हुए मामलात ज़िंदगी को देखा जाए तो थोड़ा सा रियलिस्टिक अप्रोच रखें अपने फ्रेंड्स के सर्कल के टुवर्ड्स, और दूसरों से तवक्कुआत की वाबस्तगी उतनी रखें जितना बाद में आप लोगों को मायूसी न रहे। इस पूरे वीक में रूहानी बरकत के एतबार से आप लोग जो अपना सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा सोमवार वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। लियो बुर्ज असद आप लोगों का ये पूरा वीक अगर एनालाइज किया जाए तो ये पूरा ही हफ्ता आप लोग अपने फैसलों को थोड़ा सा नज़र सानी ज़रूर कर लेना चाहिए। जो भी इक़दाम कर रहे हैं, जो भी फ़ैसले कर रहे हैं, जो भी चीज़ें फ़ाइनलाइज़ करना चाहते हैं, उससे पहले एक दफ़ा आप लोगों ने अपने तमाम तर इक़दाम, तमाम तर प्लानिंग्स, तमाम तर फ़ैसलों को नज़र सानी ज़रूर करना है। अदरवाइज़ जल्दबाजी में या फ़ैसलों को दोबारा से ओवरव्यू किए बग़ैर इक़दाम अंजाम देने से शायद आप लोगों को इतने अच्छे रिज़ल्ट्स ना मिलें जितने अच्छे रिज़ल्ट्स आप लोग हासिल कर सकते हैं अगर आप चीज़ों को एक दफ़ा ओवरव्यू कर लें। ये पूरा वीक देखा जाए तो आप लोगों के आमदन से जुड़े हुए मामलात,
कदरे बेहतर नज़र आते हैं, माली मुश्किलात का हल मिलता हुआ नज़र आता है, रुके हुए पैसों का मिल जाना या फिर दोस्तों से फ़वाइद का मिलना, ख्वाहिशात का पूरा होना, हल्का अहबाब में वसअत आ जाना और कुछ रूहानी तौर के ऊपर, इल्मी तौर के ऊपर अदब से रिलेटेड कुछ अफराद का आपकी ज़िंदगी में शामिल होना मामलात ज़िंदगी को खूबसूरत बना सकता है। सबसे खूबसूरत चीज़ इस वीक की ये नज़र आती है कि माली तौर के ऊपर आप लोगों को काफ़ी हद तक ज़हनी सुकून रह पाएगा। इसके साथ साथ इस पूरे वीक में देखा जाए तो आप लोगों के अजीज़ व अकारब, रिश्तेदार, बहन भाइयों के साथ मिल के मुश्तरका तौर के ऊपर इन्वेस्टमेंट्स करना, या ऑलरेडी जो अगर उनके साथ इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं तो तब भी फेवरेबल नज़र आता है। सफ़र का इरादा हो तो सफ़र आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक वसीला ज़फ़र, खानगी माहौल में खुशगवारी या फिर ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी सवारी से लिंकअप जितने काम हैं अगर वो शराकत दारी में कर रहे हैं तो तब आप लोगों के लिए चीज़ें फेवरेबल हैं। इसके साथ साथ इस पूरे वीक में वालिदैन की तदाबीर या उनकी एडवाइजेस या उनकी इन्वॉल्वमेंट की वजह से आप लोगों की अज़दवाजी ज़िंदगी में खुशबख्ती आ जाना, ये भी इस वीक में नज़र आता है। इसके अलावा आप लोगों का ये पूरा वीक रूहानी एतबार से भी काफ़ी हद तक मजबूत है। सोच में मजहब, रूहानियत, फलाही कामों के अलावा तख्लीक भी नज़र आती है, क्रिएटिविटी भी नज़र आती है। आपकी कोशिश ये रहेगी कि आपके जितने भी काम आप लोग अंजाम दे रहे हैं उसमें कुछ इनफरादियत रहे, कुछ अछूतापन रहे, कुछ तख्लीकी तौर के ऊपर चीज़ें बेहतर हों, तबीयत में नफासत पसंदी रहती हुई नज़र आएगी। और इसके अलावा थोड़ी सी एडवेंचरस तबीयत भी है जिसकी बदौलत आप लोग कुछ नए कामों का इजरा कर सकते हैं, कुछ नई प्लानिंग्स को अपनी ज़िंदगी में शामिल करने के बारे में कुछ चीज़ें, इक़दामात या परफॉर्मेंस अंजाम देते हुए नज़र आएंगे। और इसके साथ साथ इजहार मोहब्बत या मोहब्बत को शादी के ऊपर मुंतहा करने के लिए भी किए गए इक़दामात आप लोगों के लिए इस वीक में खूबसूरत होंगे। अगर आप लोग साहिब औलाद हैं तो औलाद आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक ज़हनी तौर के ऊपर पुरसकून रहती हुई नज़र आती है। माजी में जो प्रॉब्लम्स चल रही थी उनके सेहत से, जहन से, तालीम से, ये वीक आप लोगों का ऐसे तमाम तफक्कुरात का इंशाअल्लाह ख़ात्मा लेके आएगा। मुलाज़मती ज़िम्मेदारियों में थोड़ी सी आप लोगों को इजाफी तवज्जो की ज़रूरत होगी। तो आपके जो को वर्कर्स हैं, आपके जो मातहत अफराद हैं, कोशिश करें कि को वर्कर्स की किसी भी तौर के ऊपर अपने काम को डाइवर्ट नहीं करें उनके ऊपर। और इसके अलावा आपकी जो भी जिम्मेदारियां हैं उसका फीडबैक फौरी तौर के ऊपर अपने इमीडिएट बॉस को डेली बेसिस के ऊपर ज़रूर दें। इसके साथ साथ इस पूरे वीक में देखा जाए तो ये पूरा ही वीक सेहत जिस्मानी के एतबार से काफ़ी खूबसूरत होगा। मुश्तरका तौर के ऊपर जितने भी मामलात हैं या अज़दवाजी तौर के ऊपर आपके रिलेशनशिप में खूबसूरती नज़र आती है। इसके साथ साथ इस पूरे वीक में आप लोगों के लिए ऐसे मामला जो कि ज़ाती बिजनेस से रिलेट करते हैं और ज़ाती बिजनेस में कुछ नई तब्दीलियां लेके आना चाह रहे हैं या कुछ नई इन्वेस्टमेंट्स का इरादा हो तो तब भी ये वीक आप लोगों के लिए खूबसूरत है कि कुछ नए मौक़े आपकी ज़िंदगी में शुमार होंगे कि आप अपने करियर को ग्रो कर सकें। ये पूरा वीक रूहानियत के एतबार से भी और आपकी ज़िंदगी में कुछ मुखलिस लोगों की शमूलियत के एतबार से भी काफ़ी हद तक इम्पॉर्टेंट वीक है। इस पूरे वीक में आप लोग अपने मामलात ज़िंदगी में खूबसूरती पैदा करने के लिए जो रूहानी बरकत के एतबार के ऊपर सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा। मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। विर्गो बुर्ज शुमला, बुर्ज शुमला आप लोगों का ये पूरा वीक एनालाइज किया जाए तो ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों को थोड़ा सा अपने फैसलों को एक दफ़ा नज़रसानी ज़रूर कर लेना चाहिए। जो भी इक़दामात अंजाम दे रहे हैं, जो भी चीज़ें फाइनलाइज करनी है, उससे पहले आप लोगों को एक दफ़ा बुज़ुर्गों से, तजर्बाशुदा लोगों से ज़रूर फैज़मंद होना चाहिए और दूसरों के तजर्बात को अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करते हुए अपने वक्त और एनर्जी को और पैसे को महफूज करना चाहिए। इस पूरे वीक में देखा जाए तो कुव्वत फ़ैसला अगर खूबसूरत हो जाती है, आपके फ़ैसले मुस्बत हो जाते हैं तो आप लोगों के करियर, कारोबार, रोज़गार में भी बेहतरी नज़र आती है। अगर आप लोग जल्दबाजी में बग़ैर सोचे समझे या बग़ैर मुशावरत के कुछ इक़दामात कर रहे हैं तो तब आप लोगों के ज़ाती बिज़नेस में, ज़ाती करियर में बिला वजह की प्रॉब्लम्स या बिला वजह की रुकावटें भी रह सकती हैं। इसके अलावा ये पूरा वीक देखा जाए तो आप लोगों को थोड़ा सा माली तौर के ऊपर प्लानिंग्स की अशद ज़रूरत रहेंगी। आप लोगों को अपनी सेहत जिस्मानी के एतबार से भी थोड़ी इजाफी तवज्जो की ज़रूरत होगी। मुलाजमत के एतबार से जितनी भी जिम्मेदारियां हैं उनको भी इजाफी तवज्जो या इजाफी मेहनत की ज़रूरत होगी। जो जिम्मेदारियां आपके ऊपर आयद हो रही हैं या ऑन रूटीन जो चीज़ें आप लोग अंजाम देते हैं उससे हट के कुछ चीज़ें आप लोगों को आउटपुट के तौर के ऊपर शो करनी पड़ेंगी, तभी आप लोगों के मुलाजमती तौर के ऊपर जो मेयार है वो बहाल और बरकरार रह पाएगा। इसके साथ साथ इस पूरे वीक में देखा जाए तो जब भी सफ़र करें, सफ़र से पहले सदका ज़रूर दें। अजीज़ व अकारब, रिश्तेदार, बहन भाइयों के साथ
توقعات کی وابستگی تھوڑا سا حقیقت پسندانہ یا پھر ان کے ماضی کے رویوں کے مطابق رکھیں، اور اگر ان کے ساتھ مل کے کچھ آپ لوگ شراکت داری میں کام کر رہے ہیں تو تب بھی چیزیں جو پہلے سے چل رہی ہیں ان کو بہتر کرنے کی کوشش کریں، کچھ نئی چیزوں یا نئی انویسٹمنٹ سے رکے رہیں۔ اس کے علاوہ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو سواری کی تبدیلی ہو یا گھر کی شفٹنگ ہو یا گھر کی تعمیر ہو یا گھر سے کوئی ڈیلنگز ہوں یا سیل پرچیز کا ارادہ ہو، تو اس اعتبار سے بھی جو چیزیں پہلے سے فائنل شدہ ہیں صرف انہی تک محدود رکھیں۔ اس ویک میں کوئی نئی ڈیل کرنا، نئی انویسٹمنٹ کرنا، نئی پراپرٹی کی طرف جانا یا سواری کو تبدیل کرنا شاید آپ کے لیے اتنا زیادہ فیوریبل نہ رہ پائے۔ ایون گھر کی تزئین و آرائش یا پھر گھر کی شفٹنگ کے اعتبار سے بھی جو معاملات زندگی ہیں ان کو اگلے ہفتے کے اوپر پوسٹ پون کر لیں تو آپ کے لیے زیادہ خوبصورت رہ پائیں گے۔ اس پورے ویک میں آپ لوگوں کو اپنے فیملی ممبر سے جڑی ہوئی جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو تھوڑا سا اضافی توجہ کی بھی ضرورت رہے گی۔ اگر ان کو یہ فیلنگ آئی یا یہ چیز ان کو یہ فیل ہوئی کہ شاید آپ ان کی خواہشات کا احترام نہیں کر رہے یا آپ ان کو فار گرانٹڈ لے رہے ہیں اور ان کی چیزوں کو امپورٹنس نہیں دے رہے، تو تب آپ لوگوں کو تھوڑا سا خانگی ماحول میں بھی تھوڑا سا تناؤ رہتا ہوا نظر آئے گا۔ تو کوشش کریں کہ آپ کے جو فیملی ممبرز ہیں ان کی قطعی طور کے اوپر جتنی بھی چیزیں آپ سے منسلک ہیں آپ اس کو آن ٹائم ڈیلیور کرنے کی کوشش رکھیں۔ معاملات محبت آپ کے لیے مثبت ہے۔ شریک محبت کی طرف سے آپ لوگوں کو مورلی طور کے اوپر سپورٹ رہتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کی وجہ سے تقویت ملتی ہوئی نظر آئے گی یا اولاد کی وجہ سے آپ لوگوں کو چیزیں کافی حد تک مثبت یا فیوریبل دیکھنے کو بھی انشاءاللہ ملیں گی۔ مشترکہ طور کے پر جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو تھوڑا سا آپ لوگوں کو پلان آؤٹ پہلے سے کر لینا چاہیے یا شریک کار کے ساتھ چیزوں کو مل بیٹھ کے سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے آپ لوگوں کو جو ایگریمنٹ ہے اس کو سامنے رکھ کے پھر اس کے اکارڈنگلی چیزوں کو ڈسکس کرنا چاہیے۔ آپ لوگوں کی ازدواجی زندگی میں جتنے بھی معاملات ہیں شریک حیات کی سوچ کو تھوڑا سا آپ لوگوں کو اوور کم کرنا پڑے گا۔ مائٹ بھی یہ پاسبلٹی ہے کہ شریک حیات کی سوچ پہ تھوڑی سی سینسٹیوٹی رہے جس وجہ سے بلا وجہ چھوٹی چھوٹی مس انڈرسٹینڈنگ یا پھر آپ لوگوں کے اوپر تھوڑا سا چیک اینڈ بیلنس رہ سکتا ہے۔ تو اس چیز کو آپ لوگوں کو اس ویک میں اگر بیئر کرنا پڑ رہا ہے یا فیس کرنا پڑ رہا ہے تو اس اعتبار سے چیزوں کو تھوڑا سا اگر آپ لوگ نگلیکٹ کرتے رہیں گے تو آپ کے ازدواجی ریلیشن میں انشاءاللہ خوبصورتی رہے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا یہ پورا ویک دیکھا جائے تو کورٹ کچہری ہو یا لٹیگیشن یا وراثتی معاملات یا ابراڈ ٹریولنگ یا پھر ابراڈ انویسٹمنٹ سے جڑی ہوئی چیزیں بھی اس ویک میں آپ لوگوں کے لیے اتنی زیادہ فیوریبل نہیں ہیں شاید جتنی آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہو۔ تو تھوڑا سا آپ لوگوں کو اپنی ایکسپیکٹیشنز کو حقیقت جو نظر آ رہی ہے اسے تھوڑا سا کم رکھنا ہے تاکہ آپ لوگوں کو بعد میں قطعی طور کے اوپر کوئی مایوسی نہ رہ پائے۔ حلقہ احباب کو دیکھا جائے تو حلقہ احباب میں کچھ ایسے افراد ضرور موجود ہیں جو کہ آپ کے عزت اور رتبے میں اضافے کا سبب ہوں۔ آپ کی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے ان کی طرف سے کچھ مورلی طور کے اوپر یا اخلاقی طور کے اوپر یا عملی طور کے اوپر کچھ سپورٹ آپ کی زندگی میں رہ پائے جس وجہ سے سوشل لنکس آپ لوگوں کے لیے اس ویک میں کافی مثبت رہ پائیں گے۔ اوورآل معاملات کو بہتر، خوبصورت یا اپنی سوچ کو، قوت فیصلہ کو بہتر یا پائیدار رکھنے کے لیے آپ لوگ جو اپنا صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا بدھ والے دن حسب توفیق کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا۔ لیبرا، برج میزان۔ برج میزان آپ لوگوں کا یہ پورا ویک انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک خوشبخت اس اعتبار سے نظر آتا ہے کہ مذہب، روحانیت، فلاحی کام، محبت، اولاد، کافی حد تک آپ لوگوں کے لیے یہ تمام تر چیزیں فیوریبل رہنے والی ہیں۔ اس کے علاوہ اس پورے ویک میں آپ لوگوں کے آمدن سے جڑے ہوئے جتنے بھی معاملات ہیں وہ بھی خوشبخت رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ مالی طور کے اوپر جتنی بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے ماضی میں شاید الجھاؤ کا شکار تھیں، پرابلماتک تھیں، بلا وجہ چیزیں بکھری پڑی تھیں، اس ویک میں آمدن کے اعتبار سے چیزیں آپ لوگ کے لیے خوشبخت رہ پائیں گی۔ اس کے علاوہ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو اس پورے ہی ویک میں اظہار محبت یا محبت کو شادی پہ منتہا کرنا یا پھر زمین، جائیداد، پراپرٹی سواری میں انویسٹمنٹس کرنا یا سیل پرچیز کرنا یا پھر گھر کی شفٹنگ کا ارادہ ہو یا گھر کی تعمیر کی خواہش ہو تو اس ویک میں کرنے سے آپ لوگوں کو کافی حد تک چیزیں انشاءاللہ حسب منشا اور خوش بخت رہتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اس پورے ویک میں آپ لوگ سبلنگز کی طرف سے یا عزیز و اقارب کی طرف سے جتنے بھی پرابلمز فیس ماضی میں کر رہے تھے تو یہ ویک ان کی طرف سے ایکسکیوزز کا آنا، ریلیشن شپ میں تجدید ہو جانا یا تجدید کے اعتبار سے سفر کا، خواہش کا اظہار کرنا یا پھر ایسی خواہشات جو کہ آپ لوگوں کے مل کے کام کرنے کے اعتبار سے ہوں تو تب بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ فیوریبل نظر آتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس پورے ویک میں آپ لوگوں کی صحت یابی، ملازمتی ذمہ داریوں میں آپ کے عزت اور رتبے میں بحالی،
मुश्तरका मफादात में कुछ नए एग्रीमेंट्स का हो जाना और इसके अलावा नसीब से जुड़े हुए, रोज़मर्रा से जुड़े हुए कोर्ट कचहरी लिटिगेशंस के एतबार से मामला या आपके बैरून मुल्क इन्वेस्टमेंट, फॉरेक्स ट्रेडिंग, एक्सचेंज या फिर आप लोगों के तलीम से जुड़े हुए मामलात में जो प्रॉब्लम्स आप लोग पिछले 1-2 वीक से महसूस या फील कर रहे थे या फेस कर रहे थे, इस वीक के शुरू से, इब्तदा से ही आप लोगों की ऐसी तमाम तर मसाइल, मुश्किलात का हल आप लोगों को इंशाल्लाह मिलना शुरू हो जाएगा। इसके साथ साथ अज़दवाजी ज़िंदगी में मोहब्बत का बढ़ना, चीज़ों का क्लैरिफिकेशंस की तरफ जाना, कुछ गलतफहमियाँ जो माजी का हिस्सा थीं, इस वीक में मिल बैठ के चीज़ों को डिस्कस करने से रिश्ते में खूबसूरती और प्योरिटी आती हुई नज़र आती है। विरासत से जुड़े हुए जितने भी मामलात हैं उनको हल करने के लिए आप लोगों को बुजुर्गों की राय के मुताबिक चीज़ों को अंजाम देने की कोशिश करनी है। और कहीं भी अगर आपको ये महसूस हो कि शायद आपसे थोड़ी सी ज़्यादती की जा रही है, तो आप उसको तवक्कल की तरफ ले जाएंगे, ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर चीज़ें आपकी फेवर में एट द एंड ऑफ द वीक इंशाल्लाह आ जाएंगी। इस पूरे वीक में आप लोगों के ज़ाती बिजनेस करियर के एतबार से चीज़ों को देखा जाए तो इस वीक में अपने करियर को ग्रो करना या नए मुआहिदे करना या फिर बिजनेस की रिफॉर्म्स को बेहतर अंदाज में प्लान आउट करना, सॉर्ट आउट करना, इस वीक में ऐसी चीज़ें भी आप लोगों के लिए इंशाल्लाह खूबसूरत रहेंगी। हल्का बाब से कुछ जुड़ी हुई ख्वाहिशात को आप लोगों को हकीकत पसंदाना तौर के ऊपर रखने की कोशिश करनी है, क्योंकि आप लोगों के हल्का बाब से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं या सोशल लिंक्स हैं या इवन ख्वाहिशात भी हैं, अगर उनमें एक्सपेक्टेशंस आपकी बहुत हाई हैं तो फिर आप लोगों को थोड़ा सा वक्ती मायूसी रहने की इंडिकेशंस मौजूद हैं। इस पूरे वीक में अपने मामलात ज़िंदगी को खूबसूरत और मज़बूत रखने के लिए आप लोग जो अपना सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर हस्ब तौफीक गंदम या बाजरा। स्कॉर्पियंस, बुर्ज अक़रब। बुर्ज अक़रब आप लोगों का ये पूरा वीक देखा जाए तो ये पूरा ही वीक आप लोगों की सोच में, मिजाज में, आप लोगों के रिलेशनशिप में, आप लोगों के अंदाज़ गुफ्तगू में खूबसूरती रहती हुई नज़र आती है। चीज़ों में तख्लीक पैदा करना, खूबसूरती पैदा करना, खानगी माहौल में खूबसूरती लेके आना या अपने फैमिली मेम्बर के साथ अपने रिश्तों को खूबसूरत बनाना, इवन आप लोगों का जितना भी इजहार मोहब्बत है या इजहार ख़याल है, अल्फाज की नरमी, शाइस्तगी आप लोगों के रिश्तों में काफ़ी हद तक मुस्बत पहलुओं को तरतीब देगी। तो जदीद का मरहला भी जारी रहता हुआ नज़र आता है, रिश्तों में भी, काम में भी, मुलाजमत में भी, एग्रीमेंट्स में भी, आप लोगों की सोच के एतबार से भी, क्योंकि सोच में मुस्बत पहलू शुमार हैं। आप अपनी ज़िंदगी को नए सिरे से असर नो तरतीब देने की कोशिश करते हुए नज़र आएंगे, कुछ नए मौक़ों की तरफ अपनी ज़िंदगी को लेकर जाने की कोशिश करेंगे, कुछ नए नए आइडियाज़ आपके सोच का महवर रहते हुए नज़र आते हैं, जिनको अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करना आप लोगों के करियर की ग्रोथ का सबब भी होगा, आप लोगों की इज़्ज़त और रुतबे में भी इजाफे का सबब बनेगा। इसके अलावा ये पूरा वीक देखा जाए तो ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, सवारी की तब्दीली, घर की तज़ीन व आराइश, घर की शिफ्टिंग, आप लोग ऐसी तमाम तरह चीज़ें जो कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड डील अप करना चाहते हैं, तो तब भी चीज़ें आप लोगों के लिए इस पूरे वीक में काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खुशगवार रहेंगी। आमदन से जुड़े हुए जितनी मुश्किलात थी वो काफ़ी हद तक इंशाल्लाह कदरे सॉर्ट आउट होने की तरफ बढ़ रही हैं। सफ़र आप लोगों के लिए इंशाल्लाह वसीला ज़फ़र साबित होगा। आप लोगों के ऐसे मरासम जो कि अजीज़ व अकारिब के साथ बला वजह कोई बहस व तकरार की नज़र से वो सही होना शुरू हो जाएंगे, और दौरान सफ़र भी कुछ नए नए आइडियाज़ आपके सोच में, मिजाज में, जहन में आ सकते हैं, जिसकी बदौलत मामलात ज़िंदगी आपके खूबसूरत रह पाए। इसके अलावा ये पूरा वीक आप लोगों के लिए मोहब्बत का इजहार करना या इजहार मोहब्बत के अलावा औलाद से जुड़े हुए मसाइल का हल तलाश करने के एतबार से भी खूबसूरत होंगे, या फिर मोहब्बत को शादी पे मुंतहा करने के लिए इक़दामात अगर करना चाहते हैं तो तब भी ये वीक आप लोगों के लिए काफ़ी फेवरेबल है। मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में आप लोगों को थोड़ा सा अपनी इजाफी तौर के पर तवज्जो रखने की ज़रूरत है, लेकिन एक चीज़ बड़ी खूबसूरत है कि आप लोगों का कम्युनिकेशन स्टाइल या फिर कन्विंसिंग बिहेवियर आप लोगों के को वर्कर्स को और आपके मातहत अफराद को काफ़ी हद तक आपके मामलात या आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक कन्विंस करने में काफ़ी हद तक फेवरेबल इक़दामात अंजाम देगा। इसके साथ साथ ये पूरा वीक देखा जाए तो मुश्तरका मफादत के जितने भी काम हैं उनमें जल्दबाजी के फैसले, जल्दबाजी की इन्वेस्टमेंट्स, जल्दबाजी के एग्रीमेंट्स या फिर आपके शरीके कार के साथ बहस व तकरार से रुके रहना चाहिए। जितनी भी चीज़ें अंजाम देनी हैं जो शराकत की बुनियाद के ऊपर है, बड़े ठहराव, तहम्मुल मिजाजी और माजी के तजर्बात की बुनियाद के ऊपर ही रहनी चाहिए। विरासती मामलात हों या कोर्ट कचहरी लिटिगेशंस के मामलात, इस पूरे वीक में ऐसे तमाम मामलात को हल करना या तवक्कुआत की वाबस्तगी करना आप लोगों के लिए थोड़ा सा पैसे और वक्त के ज़िया का बाइस हो सकता है, तो चीज़ों को थोड़ा सा रोक लेना आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा।
تعلیم کے اعتبار سے تھوڑی سی اضافی توجہ رہنی چاہیے، یا پھر بیرون ملک انویسٹمنٹ یا بیرون ملک ٹریولنگ کے اعتبار سے آپ کی جو خواہش ہے اس اعتبار سے بھی معاملات زندگی کو تھوڑا سا اضافی وقت اور توجہ کی ضرورت رہے گی۔ ذاتی بزنس اور کریئر کے اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ ویک آپ لوگوں کا حسب منشا رہتا ہوا نظر آتا ہے۔ کریئر کی گروتھ یا کریئر کو آگے بڑھانے کے کچھ مواقع یا پھر کریئر میں کچھ ریفارمز کی شمولیت آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ فیوریبل ثابت ہوگی۔ حلقہ احباب میں جتنے بھی افراد شامل ہیں ان کے ساتھ جو بھی آپ کی توقعات کی وابستگی ہے اس کو تھوڑا سا آپ لوگ ریئلسٹک اپروچ میں رکھیں یا ان کے ماضی کے کردار کے مطابق رکھیں تو آپ وقتی مایوسی سے انشاءاللہ بچے رہیں گے، اور جو نئے افراد آپ کی زندگی میں شامل ہوئے ہیں فوری طور کے اوپر ان کو اپنے راز سپرد کر دینا یا بہت زیادہ ان کے اوپر ٹرسٹ کر لینا بھی آپ کے لیے اتنا زیادہ بہتر نہیں رہے گا۔ اس پورے ویک میں اپنے معاملات زندگی کو مزید خوبصورت اور بہتر بنانے کے لیے آپ لوگ جو روحانی برکت کے اعتبار کے اوپر اپنا صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا جمعرات والے دن حسب توفیق کسی بھی زرد رنگ کی چیز کا۔ سیجیٹیریس برج قوس، سیجیٹیریس آپ لوگوں کا یہ پورا ویک انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کا سفر کے اعتبار سے بہت خوبصورت ہے۔ سفر جب بھی کریں گے وسیلہ ظفر ثابت ہوگا، معاملات زندگی آپ کے خوبصورتی کی طرف بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں، آمدن سے جڑے ہوئے جتنے مسائل مشکلات تھے ان کا سلوشن آپ لوگوں کو ملتا ہوا نظر آئے گا۔ اخراجات جو کہ بلا وجہ بڑھ رہے تھے ان کو کنٹرول کرنے کے بارے میں آپ کی جو پلاننگز تھی وہ کافی حد تک کارآمد ثابت ہونا شروع ہو جائیں گی۔ عزیز و اقارب رشتہ دار بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کے معاملات زندگی بہتر ہو سکتے ہیں، غلط فہمیاں سلجھ سکتی ہیں یا ناراضگیاں جو ہیں وہ ختم ہونے کے بارے میں بھی آپ لوگ کو سفر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ کوئی تجدید کا مرحلہ آپ لوگوں کے لیے فیوریبل نظر آئے گا۔ اس کے علاوہ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو خانگی ماحول میں تھوڑی سی حساسیت ضرور شامل ہے جس کو آپ لوگ اوور کم کر سکتے ہیں اگر آپ لوگ فیملی ممبرز کی خواہشات کا احترام کریں یا فیملی ممبرز کو زیادہ سے زیادہ وقت دینے کی کوشش کریں۔ زمین، جائیداد، پراپرٹی، سواری، ایگریکلچر، ٹریڈنگ، سواری کو تبدیل کرنا، گھر کی تزئین و آرائش، گھر کی تعمیر، یا پھر آپ ایسی ڈیلنگز جو کہ پراپرٹی کے اعتبار سے ہیں، فیوچر انویسٹمنٹس کے اعتبار سے ہیں، ایسی چیزوں کو بھی اس ویک میں انجام دینے کی وجہ رک جانا زیادہ مناسب اور بہتر ہے، اور اگلے ویک کے اوپر پوسٹ پون کر دینا زیادہ بہتر رہے گا۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کا یہ پورا ویک محبت کے اعتبار سے خوبصورت نظر آتا ہے کہ شریک محبت کے ساتھ بلا وجہ کی جو ناراضگی تھی، ناچاکی تھی، پرابلمز تھی، مس انڈرسٹینڈنگس تھی، یا شریک محبت کی جو مینٹل فریکوینسی آپ کے ساتھ میچ نہیں کر رہی تھی اور بلا وجہ بحث در بحث چل رہی تھی، تو یہ تمام تر چیزیں بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی اور محبت سے جڑے ہوئے معاملات میں سہل اور آسانی آنا شروع ہوگی۔ اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کے روز و شب کے اعتبار سے بھی جو فکر مندی لاحق تھی وہ بھی انشاءاللہ ختم ہوگی۔ فزیکل ہیلتھ میں بہتری آ جانا، ملازمتی ذمہ داریوں میں تقویت کا بڑھنا یا آپ کی پذیرائی ہونا، آپ کے خود اعتمادی کی بحالی میں کافی حد تک معاونت شامل ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو مشترکہ مفادات کے جتنے بھی کام ہیں ان میں جو پرابلمز تھی، رکاوٹیں تھیں، مسائل تھیں، یا پھر کمپرومائزز جو ہیں وہ وقت کے اوپر پورے نہیں ہو رہے تھے، یا کچھ معاہدوں میں اثر نو تبدیلی کی ضرورت تھی، یا شریک کار کے ساتھ بیٹھ کے کچھ چیزوں کو ترتیب دینا تھا اور بلا وجہ کی پرابلم چل رہی تھی، تو اس ویک میں انشاءاللہ ایک ایک کر کے تمام تر پرابلمز حل ہونے کی طرف بڑھیں گی، اور آپ کی شراکت داری کی جتنے بھی چیزیں ہیں ان میں معاملات زندگی خوشبخت رہیں گے۔ ازدواجی زندگی میں بھی شریک حیات کی طرف سے آپ لوگوں کو کافی حد تک چیزیں انشاءاللہ خوبصورت اور بہتر ہی دیکھنی نصیب ہوں گی۔ غلط فہمیوں کا خاتمہ، لڑائی جھگڑے کا، بلا وجہ کے مس انڈرسٹینڈنگس کا خاتمہ خانگی خوشحالی کا سبب بنے گا۔ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو یہ پورا ہی وراثتی طور کے پر جتنی چیزیں ہیں، کورٹ کچہری لٹیگیشنز کے اعتبار سے جتنے بھی معاملات ہیں ان کو حل کرنا یا ان کو پرسو کرنا آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ فیوریبل ثابت ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی ایسی تمام خواہشات جو کہ روحانیت کے اعتبار سے ہیں، روحانی سفر کے لحاظ سے ہیں، بیرون ملک انویسٹمنٹس کے اعتبار سے ہیں، تعلیم کے اعتبار سے ہیں، تو اس ویک میں بھی ایسی تمام تر چیزیں، اقدامات اور خواہشات اور معاملات آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خوش وقت نظر آتے ہیں۔ ذاتی بزنس کریئر کے اعتبار سے جتنی بھی چیزیں بلا وجہ رکاوٹ کا شکار تھیں، بہتر نہیں ہو رہے تھے معاملات، تو ایگریمنٹس رکے ہوئے تھے، یا پھر آپ کے بزنس سے جڑے ہوئے جو لوگ ہیں ان کی طرف سے فیورز نہیں مل رہی تھیں، تو اس ویک میں چیزیں انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے قدرے بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ حلقہ احباب کی طرف سے کانفیڈنس کا ملنا، خود اعتمادی کی بحالی کا ہونا، یا پھر مورل سپورٹ کے علاوہ عملی طور کے اوپر بھی سپورٹ مل جانا آپ لوگوں کے کافی حد تک مخلص احباب کی طرف سے اس ویک میں بھی فیورز رہ پائیں گی۔ اس پورے ویک میں آپ لوگ جو اپنے روحانی برکت کے اعتبار سے صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا،
मंगल वाले दिन हस्बे तो भी किसी भी लाल रंग की चीज़ का। कैप्रिकॉर्न बहुत जल्दी। कैप्रिकॉर्नियंस आप लोगों का ये पूरा वीक देखा जाए तो ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों का ज़हनी तौर के ऊपर काफ़ी हद तक मुस्बत, मुस्तहकम और इसके अलावा पुख्तगी की तरफ माइल होने का है। आप लोग ख्वाबों ख्यालों से बाहर निकल के ज़िंदगी की हकीकत और रियलिटीज़ की तरफ माइल होते हुए नज़र आते हैं, और यही वजह है कि आप लोगों की ज़िंदगी में रोज़मर्रा से जुड़ी हुई जितनी प्रॉब्लम्स थी, जितने वहम वसवसे थे, काफ़ी हद तक इंशाल्लाह ख़त्म होना शुरू होंगे। आमदन से जुड़ी हुई चीज़ों में खुशबख्ती नज़र आती है, आमदन को बढ़ाने के वसाइल भी मिलते हुए नज़र आते हैं। इसके अलावा जहाँ पे अखराजात बढ़ रहे हैं वहीं पे आमदन को बढ़ाने के भी असबाब मुहैया होंगे। आप लोगों की मुमकिना तौर के ऊपर फैमिली में इजाफे की ख्वाहिश भी कोशिश करने से पूरी हो सकती है। इसके अलावा ये पूरा वीक आप लोगों का सफ़र के एतबार से भी खूबसूरत है कि सफ़र ना सिर्फ आप लोगों के लिए माली तौर के ऊपर खुशबख्त साबित होगा, बल्कि आप लोगों की इज़्ज़त और रुतबे में भी इजाफे का शुमार होगा। इसके अलावा आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि अजीज़ व अकारिब या बहन भाइयों के साथ मिल के शराकत दारी में चल रही हैं, तो तब भी आप लोगों को माली तौर के ऊपर खुशबख्तियाँ मिल सकती हैं। खानगी तौर के ऊपर जितनी भी आप लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, स्पेशली प्रॉपर्टी में, सवारी में, या फिर घर की तज़ीन व आराइश के अतबार से कोई ख्वाहिशात हैं, या आप लोगों के घर को शिफ्ट करने के अतबार से कुछ मामलात हैं, तो ये वीक आप लोगों का हर एतबार से प्रॉपर्टी से जुड़ा हो, सवारी से जुड़ा हो, एग्रीकल्चर से जुड़ा हो या ट्रेडिंग के अतबार से हो, इस वीक में मामलात को अंजाम देना आप लोगों को ना सिर्फ रूहानी तौर के ऊपर खुशी दिलाएगा, बल्कि माली तौर के ऊपर भी आप लोगों को चीज़ें फेवरेबल और प्लस करता हुआ नज़र आएगा। इसके अलावा ये पूरा वीक औलाद की जितनी भी चीज़ें आप लोगों के लिए बिला वजह फ़िक्रमंदाना थी, बिला वजह प्रॉब्लमैटिक थी, सुलझ जाने से रिलेशनशिप में बेहतरी और इसके अलावा फ़िक्रमंदी के ख़त्म होने से ज़हनी सुकून भी मिल पाएगा। वालिदैन की शमूलियत, दवाएँ, एडवाइज़ या अमली तौर के ऊपर सपोर्ट की वजह से आप लोगों को फाइनेंशियली तौर के ऊपर भी फेवर्स मिलने की इंडिकेशंस मौजूद हैं। इस पूरे वीक में शरीके मोहब्बत के साथ बहस व तकरार को अवॉइड करना, जल्दबाजी को अवॉइड करना काफ़ी हद तक आप लोगों के लिए इजाफी तवज्जो का हामिल होगा, क्योंकि शरीके मोहब्बत के साथ बिला वजह की बहस तूल पकड़ सकती है और बिला वजह के प्रॉब्लम्स बढ़ सकते हैं। चीज़ों को रोक लेना आपके लिए ज़्यादा मुनासिब रहेगा। मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में कदर मामलात ज़िंदगी आपके खुशबख्त रहते हुए नज़र आते हैं कि चीज़ें जो आपकी मेयार के मुताबिक नहीं हो रही थी, या बिला वजह को वर्कर्स या आपके जो मातहत अफराद हैं उनके साथ बिला वजह चीज़ें प्रॉब्लमैटिक थी, तो चीज़ें सुलझना शुरू होंगी, लोग आपकी बात को अंडरस्टैंड करना शुरू कर देंगे, या आपका कन्विंसिंग स्टाइल जो है उनकी समझ में आना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा ये पूरा वीक फ़िज़िकल हेल्थ में बहाली और बेहतरी हो जाना, आपके मुश्तरका तौर के ऊपर जितने भी मामलात ज़िंदगी के काम हैं उनमें खूबसूरती आना, या फिर शरीके हयात के साथ बिला वजह की जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स पिछले वीक में शुरू हुई थी, इस वीक में सुलझ जाने के बाद रिश्ते में खूबसूरती आ जाने से ज़हनी सुकून भी मुहैया रहेगा। विरासती मामलात हों या कोर्ट कचहरी लिटिगेशंस के मामलात, ये पूरा वीक आप लोगों को तजर्बाकार लोगों की राय के मुताबिक चीज़ों को लेकर चलने की कोशिश करनी चाहिए। खुद से अपने फैसले शामिल करेंगे तो मामलात फिर शायद थोड़ा सा रुक सकते हैं। ज़ाती बिजनेस से जुड़ी हुई जितने भी एग्रीमेंट्स हैं या मुआहदे हैं या इन्वेस्टमेंट्स हैं, उनमें जल्दबाजी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अगर आप कोई इन्वेस्टमेंट का इरादा रखे ही हुए हैं तो आप लोगों ने सिर्फ और सिर्फ जो माजी के तजर्बात हैं या आपकी जो एक्सपर्टीज़ हैं उन तक ही लिमिट रखने की कोशिश करनी है। इसके अलावा ये पूरा वीक आपके हल्का हिबाब के अतबार से भी खूबसूरत है कि हल्का हिबाब की शमूलियत, एडवाइज़ या उनके साथ मिल के मुश्तरका तौर के ऊपर काम करने से आप लोगों को माली तौर के ऊपर खुशबख्ती नसीब होगी। इस पूरे वीक में आप लोग अपने मामलात ज़िंदगी को खूबसूरत बनाने के लिए जो सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा हफ्ते वाले दिन हस्बे तौफीक किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का। एक्वेरियस बुर्ज तलब, एक्वेरियस आप लोगों का ये पूरा वीक देखा जाए तो ये पूरा ही वीक आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा खूबसूरत हफ्ता नज़र आता है, क्योंकि एक्टिव है, मुतहर्रिक है, कॉन्फिडेंट है, मज़हब से आपकी शमूलियत बढ़ रही है, मज़हब से अटैचमेंट बढ़ रही है, रूहानी मशागल आपकी ज़िंदगी में शुमार हो रहे हैं, लहजे में नरमी, शाइस्तगी है, जहन में, सोच में तख्लीक है, तो ये तमाम तरह चीज़ें मिल के आपके काम की ग्रोथ में इजाफे का सबब होंगी। जहाँ पे आप लोग काम के मेयार को बेहतर कर रहे हैं, काम की ग्रोथ को बेहतर कर रहे हैं, वहीं पे आप लोग काम के अंदर इनफरादियत, अछूतापन और कुछ मुनफरद चीज़ें शुमार करने की कोशिश करते हुए नज़र आते हैं। अपनी जहन में, सोच में हसासियत को ख़त्म करना, वहम वसवसों को ख़त्म करना और बिला वजह की नेगेटिविटीज़ को ओवरकम करने में भी आप लोग काफ़ी हद तक इंशाल्लाह कामयाब नज़र आएंगे। सबसे मेन चीज़, आप लोगों का एनर्जी लेवल दोबारा से बहाल होता हुआ नज़र आएगा।
आप लोगों के आमदन से जुड़े हुए जितने भी मसाइल, मुश्किलात, प्रॉब्लम्स हैं, उनका सलूशन इंशाल्लाह मिलता हुआ नजर आएगा। और इसके अलावा ये पूरा वीक आप लोगों की ऐसी इन्वेस्टमेंट्स जो कि किसी के साथ मिल के शराकत दारी के ऊपर हैं, या फिर आपके शरीक हयात के साथ इवन मिल के हैं, या उसके नसीब की वजह से हैं, तो तब भी चीज़ें माली तौर के ऊपर आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फेवरेबल साबित होंगी। ये पूरा वीक सफ़र के एतबार से कुछ आइडियाज़ आते हुए नज़र आते हैं। सफ़र की ख्वाहिश, सैर व तफरीह के एतबार से कुछ ख्वाहिशात जो हैं ये आपकी सोच में रहती हुई नज़र आती हैं, या फिर अपने अजीज़ों अकारिब रिश्तेदारों के साथ मिल के कुछ चीज़ों को प्लान आउट करना, या उनके साथ मिल के कुछ आप लोग सफ़र के एतबार से चीज़ों को प्लान आउट करते हुए नज़र आएंगे। इसके अलावा ये पूरा वीक आप लोगों का ऐसी चीज़ें जो कि ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, सवारी, एग्रीकल्चर या सवारी से जुड़ी हुई इन्वेस्टमेंट्स, प्रॉपर्टी से जुड़ी हुई इन्वेस्टमेंट से मुंसलिक हैं, तो तब भी ये वीक आप लोगों के लिए काफ़ी खूबसूरत नज़र आता है। या ऐसी तमाम तर चीज़ें जो कि बेसिकली आप लोगों के फैमिली मेम्बर्स की ख्वाहिशात के मुताबिक हैं, तब भी ये वीक आपको उनकी तरफ से फेवर्स और आपके बाहमी चीज़ें जो हैं उनके साथ रवाबत में खुशगवारी दिला सकेंगी। इसके साथ साथ ये पूरा वीक आप लोगों की रोमानवी ज़िंदगी में दरपेश मुश्किलात का ख़त्म होना, या फिर मिसअंडरस्टैंडिंग्स का ख़त्म हो जाना, हासद किस्म के लोगों का निकल जाना रोमानवी ज़िंदगी में खूबसूरती पैदा करेगा। अगर आप लोग साहिब औलाद हैं तो औलाद की ज़िंदगी में भी जो आपकी फ़िक्रमंदी थी, ज़हनी तौर के ऊपर, नफ्सियाती तौर के ऊपर, तालीम के एतबार से, या उनकी पर्सनल या निजी ज़िंदगी से जुड़े हुए जितने मसाइल थे, उनका हल मिल जाना भी आप लोगों के लिए ये पूरा वीक काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फेवरेबल रह पाएगा। इस पूरे वीक में आप लोगों की फ़िज़िकल हेल्थ में बेहतरी और बहाली आ जाना, मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में खूबसूरती आना, या फिर हसूल मुलाजमत के लिए कोशिशें कामयाब हो जाना आप लोगों को काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खुशगवारी फराहम करेगा। इसके साथ साथ इस पूरे वीक में आप लोगों की ऐसी तमाम तर चीज़ें जो कि कोर्ट कचहरी, लिटिगेशन या विरासती एतबार से हैं, उनको थोड़ा सा रोक लेना आपके लिए ज़्यादा मुनासिब और बेहतर होगा। लेकिन ऐसी तमाम तर चीज़ें जो कि तलीम से जुड़ी हैं, या बैरून मुल्क ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट से जुड़ी हैं, तो ऐसी तमाम तर चीज़ें आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक अहमियत की हामिल होंगी। ज़ाती बिज़नेस से जुड़े हुए जितने भी मामलात हैं हस्बे मंशा तय पाते हुए नज़र आते हैं, और ज़ाती बिज़नेस को ग्रो करने के एतबार से जितनी ख्वाहिशात हैं वो भी काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पाया तक मील तक पहुँच सकेंगे। उस पूरे वीक में मामलात ज़िंदगी को मज़ीद खूबसूरत और बेहतर बनाने के लिए आप लोग जो अपना सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा मंगल वाले दिन हस्बे तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। स्पाइसेस पर जहाद पाइसेस आप लोगों का ये पूरा वीक देखा जाए तो आप लोगों को थोड़ा सा अपने मिजाज को, मेयार को, अपनी सोच को मुस्बत और पॉजिटिव रखने की कोशिश करनी है। ऐसे लोग या ऐसे अफराद या ऐसी मशागल या ऐसी हैबिट्स को आप लोगों ने अडॉप्ट करने की कोशिश करनी है, या ऐसे लोगों की कंपनी या गैदरिंग्स को अपने साथ रखने की कोशिश करनी है जो कि आप लोगों के कॉन्फिडेंस लेवल को बिल्डअप कर सके, आप लोगों की सोच में मुस्बत पहलुओं को तरतीब दे सके। क्योंकि थोड़ा सा आप लोग सेंसिटिव रहते हुए नज़र आते हैं, छोटी छोटी चीज़ को अपने मिजाज में, अपनी सोच में बहुत ज़्यादा हावी करते हुए नज़र आएंगे, जिस वजह से चीज़ें बिला वजह प्रॉब्लमेटिक हो सकती हैं। थोड़ा सा खुद इत्मीनान को बढ़ाना है, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लेवल को बिल्डअप करना है, एनर्जी लेवल को बहाल और बरकरार रखना है, क्योंकि नो डाउट आप लोगों की सोच में, मिजाज में आला ज़रफ़ी नज़र आती है, अपनी ज़ात से दूसरों को ब्लेस करते हुए नज़र आते हैं, अपनी ज़ात से दूसरों को फेवर पहुँचाते हुए नज़र आते हैं, लीडरशिप क्वालिटीज़ बिल्टअप होती हुई नज़र आती हैं। आप बेसिकली अपनी ज़ात से ना सिर्फ खुद फ़ायदा हासिल करेंगे बल्कि आपकी कोशिश ये रहेगी कि आप अपने इर्द गिर्द के माहौल को किसी न किसी तौर के ऊपर खूबसूरत ज़रूर बना सकें। इसके अलावा ये पूरा वीक देखा जाए तो आप लोगों को थोड़ी सी अपनी माली तौर के ऊपर इन्वेस्टमेंट्स या फिर माली तौर के ऊपर जो इन्वेस्टमेंट से जुड़ी हुई प्लानिंग्स हैं उनको भी असर नो थोड़ा सा तरतीब देने की इजाफी ज़रूरत होगी। इसके अलावा ये पूरा वीक देखा जाए तो ये पूरा ही वीक थोड़ा सा हासिद किस्म के लोगों की भी हदबंदी करनी बहुत अशद ज़रूरत रहेगी, स्पेशली ऐसे हासिदीन जिनको ज़ाहरी तौर के ऊपर आप जानते हैं आपके कामों में बिला वजह की रुकावटें, परेशानियां, बिला वजह आपके वक्त का ज़या, पैसे का ज़या या आपको ज़हनी तौर के ऊपर उलझाने के बारे में रेशा दबानियाँ कायम करते हुए नज़र आते हैं। और ऐसे लोगों की रूहानी तदारक के अलावा थोड़ा सा हदबंदी भी लाजमी तौर के ऊपर करेंगे। बिला वजह उनकी इन्वॉल्वमेंट आपके काम में, आपकी ज़ात में, आपके घर में, आपकी रोमानवी ज़िंदगी में, आपकी इज़्दवाजी ज़िंदगी में या कतई तौर के ऊपर आपकी किसी भी चीज़ में उनकी इन्वॉल्वमेंट ना हो। इसके साथ साथ ये पूरा वीक देखा जाए तो जब भी सफ़र करें सफ़र से पहले सदका ज़रूर दें। अजीज़ व अकारिब, बहन भाई, रिश्तों के साथ मिल के कोई भी काम कर रहे हो तो आप लोगों को थोड़ा सा चीज़ों को बैठ के एग्रीमेंट्स की सूरत में लिख लेना चाहिए, क्योंकि ज़ुबानी कलामी जो भी चीज़ें होंगी वो आपके लिए बाद में जाके थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकती हैं। इस पूरे वीक में आप लोगों की ऐसी इन्वेस्टमेंट्स जो कि प्रॉपर्टी में है, ज़मीन जायदाद में है, सवारी में है,
آپ لوگوں کے لیے خوش وقت رہتی ہوئی نظر آتی ہیں. خانگی ماحول میں خوشگواری یا پھر زراعت سے جڑی ہوئی ٹریڈنگ آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ فیوریبل ثابت ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہی ویک آپ لوگوں کے لیے رومانوی زندگی اعتبار سے بھی خوبصورت نظر آتا ہے. اور اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد سے جڑی ہوئی خواہشات بھی آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ مثبت شمار ہوں گے. فزیکل ہیلتھ کا بہتر ہو جانا، ملازمتی ذمہ داریوں میں خوش بختی آ جانا یا پھر حصول ملازمت کا مل جانا آپ لوگوں کے لیے ذہنی طور کے اوپر خوش بختی کا سما مہیا کرے گا. ازدواجی زندگی میں درپیش مشکلات، پرابلمز یا پھر شریک حیات کی صحت کی خرابی یا ذہنی طور کے اوپر سوچ میں حساسیت کا ختم ہو جانا اور صحت یابی آ جانا آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک ازدواجی زندگی کے اعتبار سے بھی خوشگواری رہ پائے گی. مشترکہ طور کے اوپر جتنے بھی کام آپ کے چل رہے ہیں شراکت داری کی بنیاد کے اوپر بلا وجہ کی مس انڈرسٹینڈنگس تھیں، پرابلمس تھیں یا رکاوٹ تھی، تو اس ویک میں ابتدا سے ہی چیزیں بحال اور بہتر ہونے کی طرف بڑھ رہی ہیں. تو شراکت داری کے اعتبار سے بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ فیوریبل رہ پائیں گے. اس کے علاوہ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو یہ پورا ہی ویک وراثت کے اعتبار سے ہو یا کورٹ کچہری لٹیگیشنز کے اعتبار سے ہو تو یہ پورا ویک آپ لوگوں کے لیے اتنا زیادہ بہتر نہیں ہے کہ ایسے معاملات کو انجام دیں یا پرسو کرتے ہوئے کسی بھی طور کے اوپر فائنینشلی طور کے اوپر انویسٹمنٹس کریں. بلا وجہ کا وقت ضائع ہوگا، پیسہ ضائع ہوگا اور بعد میں آپ لوگوں کو ذہنی طور کے اوپر صرف اور صرف فکر مندی کے کچھ حاصل نہیں ہوگا. تو چیزوں کو روک لینا یا اگلے ویک کے اوپر ڈیلے کر دینا آپ کے لیے زیادہ مناسب ہے. بیرون ملک انویسٹمنٹس، بیرون ملک ٹریڈنگ یا تعلیم سے جڑے ہوئے معاملات میں اضافی توجہ کی اشد ضرورت ہوگی. اس کے علاوہ اپنا ذاتی بزنس اور کریئر میں جو چیزیں آپ لوگ پہلے سے انجام دے رہے ہیں صرف انہی تک محدود رکھنا زیادہ مثبت ہے. اگر آپ لوگ کچھ نئی انویسٹمنٹس یا کچھ نئے معاہدوں کی طرف جانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے اگلے ہفتے کا انتخاب کر لینا آپ کے لیے زیادہ خوبصورت ہوگا. حلقہ احباب میں کچھ مخلص لوگ شامل ہیں جو کہ آپ کو گورنمنٹ کی سطح کے اوپر یا پھر لٹیگیشنز کے اعتبار سے فیورز دے سکتے ہیں یا اچھے آئیڈیاز دے سکتے ہیں جن کو امپلیمنٹ کرتے ہوئے آپ اپنے معاملات زندگی یا اپنے خواہشات کو پورا کر پائیں. اس پورے ویک میں اپنے معاملات زندگی، اپنی سوچ میں مثبت پہلو شمار رکھنا اور حساسیت سے باہر نکل آنے کے لیے آپ لوگ جو روحانی برکت کے طور کے اوپر صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا جمعرات والے دن حسب توفیق کسی بھی زرد رنگ کی چیز کا. مجھے امید ہے کہ میرے اس پورے ویکلی پروگرام سے آپ لوگوں نے اپنے ہفتے کو بڑی خوبصورتی سے پلان آؤٹ کیا ہوگا. ایسے تمام احباب جو کہ مجھے پرسنلی طور کے اوپر ملنا چاہتے ہیں آپ لوگ لاہور، راولپنڈی اور کراچی میں مجھے بالمشافہ اپوائنٹمنٹ لے کے مل سکتے ہیں. انشاءاللہ راولپنڈی میں 15، 16 اور 17 3 دنوں کے لیے میں موجود ہوں گا ماہ اپریل میں بھی. اور کراچی میں جو لوگ مجھے ملنا چاہیں ماہ جون کے پہلے ہفتے میں آپ لوگوں کو کراچی میں انشاءاللہ ملوں گا. باقی تمام ایام لاہور میں آپ لوگ بالمشافہ مجھے مل سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ایسے لوگ جو کہ ابراڈ ہیں، بیرون ملک ہیں، آپ لوگ مجھے واٹس ایپ کے تھرو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اپنی عبادات، وظائف اور دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو بھی یاد رکھیے گا. بہت ساری دعاؤں میں اپنا خیال رکھیں. انشاءاللہ بشرط زندگی آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.